अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिर और नाज़रीन, स्क्रीन पर आपको एक मौलाना नजर आ रहे होंगे। ये बरेलवी मकतबा फ़िक्र के आलिम है। इनका नाम फारूक रिजवी है। आप इनकी बात पहले सुने, फिर उस पर तफसीला करते हैं। और इनके पीर सैयद राय बरेली को खरीदा और कहा कि तुम ये करो कि मुसलमानों में ये जज्बा लाओ कि साहब सिक्कों से जिहाद करना फर्ज है, इसलिए कि सिख कौम जो है ये मुसलमानों की बहुत बड़ी दुश्मन है, तो इस तरह तुम इन हमारे दुश्मनों को तुम सफाया कर दो, बाकी को हम देख लेंगे। तो चुनांचे ये तकरीरें करते कहते कि साहब अंग्रेज भी दुश्मन है, सिख भी दुश्मन है, पहले सिक्कों से जिहाद होगा, उसके बाद अंग्रेजों से जिहाद होगा। तो सिक्कों के मसालिम बयान करते कि देखो सिक्कों ने ये जुल्म किया मुसलमानों पे, वो जुल्म किया, इनके खिलाफ मुसलमानों खड़े हो जाओ, जिहाद करो। तो मिर्जा हैरत देहलवी खुद बयान करते कि कलकत्ता में जब मौलाना इस्माइल ने जिहाद का बास फरमाना शुरू किया और सिक्कों के मजालिम की कैफियत पेश की है, तो एक शख्स ने दरियाफ्त किया आप अंग्रेजों पर जिहाद का फतवा क्यों नहीं देते। और ये वही दौर है 1857 के, जब सारे उलमा अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद के फतवे दे रहे थे। तो इनसे भी कहा गया कि भाई आप क्यों फतवा नहीं देते। तो आपने जवाब दिया कि उन पर जिहाद करना किसी तरह वाजिब नहीं है। तो अंग्रेजों पे जिहाद करना किसी तरह वाजिब नहीं है। एक तो इनकी रैयत है, दूसरे हमारे मजहबी अरकान के अदा करने में वो जरा भी दस्त अंदाजी नहीं करते। हमें इनकी हुकूमत में हर तरह आजादी है, बल्कि इन पर कोई हमला आवार हो तो मुसलमानों पर फर्ज है कि वो उससे लड़े और अपनी गवर्नमेंट पर आंच तक ना आने दे। असल में इनका काम गलाजत और गंदगी बकना है। हमेशा से उलमा देवबंद पर तनकीद, इल्जामात और झूठे बहतान, यही इनका सेवा रहा है। इन्होंने सबसे पहले जंग आज़ादी के ताल्लुक से जो बात कही है कि आज़ादी का तस्वुर इनके उलमा ने दिया। कुछ चंद उलमा का नाम लिया इन्होंने, दो चार का, क्योंकि इनके पास और कुछ कहने के लिए है भी नहीं। और मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि अब तक ये 78वां देश की आज़ादी का साल था और जश्न मनाया गया। अब तक इससे पहले तक इनके मदारिस में जश्न आज़ादी पर कोई इजलास नहीं, इस सिलसिले में उनका कोई किरदार ही नहीं। और ये शर्मिंदा है अपनी इस बात पर, इसलिए शर्मिंदा है कि इनके अकाबिर, इनके बुजुर्ग, इनके उलमा की कोई कुर्बानी जंग आज़ादी में नहीं। ये एतराज़ कर रहे थे उलमा देवबंद पर, और उलमा देवबंद को अंग्रेज का एजेंट और अंग्रेज का पैरोकार बतला रहे हैं। इन्हें मालूम होना चाहिए ये तारीख से इतना जाहिल आदमी है और नावाकिफियत की ये दलील है। कम से कम अगर खुद तुमने तारीख नहीं पढ़ी है तो तारीखदार लोगों की स्पीच और उनकी गुफ्तगू सुनकर यकीन कर लेते या तारीख को खंगाल लेते। लेकिन ये तो है कि तारीख तुमने पढ़ी तो होगी, कुछ हद तक उलमा देवबंद के सिलसिले में जाना भी होगा, क्योंकि जहां उलमा देवबंद की उर्दू इबारात से तुम इश्काल और एतराज़ात करते हो, तो उलमा देवबंद की कुर्बानी तो कोई ढकी छुपी है नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह देश की आज़ादी में उलमा देवबंद की जो कुर्बानी है उस पर पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों को नाज है। आज अगर हिंदुस्तान के मुसलमानों को, सियासी लीडरों को या मुसलमानों के हक में बोलने वाले सियासतदान को अगर किसी ने बोलने का हक दिया है तो उलमा देवबंद ही ने दिया है, उनकी कुर्बानी है। आज शर्मिंदा नहीं है अवाम, मुसलमान शर्मिंदा नहीं है। उलमा देवबंद ने ये ऐसा काम किया, ऐसी कुर्बानियां दी कि आज हिंदुस्तान का मुसलमान बच्चा, जवान, हर तबके का आदमी फख्र के साथ कह सकता है कि हमारे उलमा ने कुर्बानी दी है। अगर इस बात पर तुम्हें किसी तरह का शक और तजब्जुब है, मत मानो तुम उलमा देवबंद की बात या उनकी तारीख की किताबों को मत पढ़ो। लेकिन एक शख्स जो यकीनन मानता हूं कि वो मुसल्लम शख्स है, जिसके बारे में सबकी शायद मुस्बत सोच हो, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी। उस सांसद को देखिए, संसद में उलमा देवबंद का नाम लेते हैं इस कुर्बानी के ताल्लुक से, जंग आज़ादी के ताल्लुक से। आज अगर असद साहब को संसद में बोलने का हक अगर दिया है, उस शर्मिंदगी से बचाया है, अगर कहीं ये बोलने की जुर्रत वो करते हैं कि हमारे अकाबिर उलमा ने इस देश की आज़ादी में कुर्बानी दी है,
تو ان کا مد نظر علماء دیوبند رہتا ہے. خود ان کی زبان پر شیخ الہند کا نام آتا ہے. وہ تو درکنار، ان کے علاوہ غیر سیاستداں اور اس کے علاوہ جو غیر لوگ ہیں، مسلمان نہیں ہیں، غیر مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، وہ سیاستداں اسمبلی میں بھارت کے پارلیمنٹ میں بیٹھ کر مسلمانوں کی قربانیوں کو گنواتے ہیں تو علماء دیوبند کا نام اس پر ذکر کیا جاتا ہے. کم سے کم ان لوگوں کی اسپیچ کو سن لیا ہوتا. کذاب، مکار، جھوٹا آدمی، اس بات کا تو خیال کیا ہوتا کہ اس دیش کی آزادی میں علماء دیوبند کی جو قربانی ہے کم سے کم اس پر کوئی طنز نہ کرتا، جھوٹا الزام نہ لگاتا. تم شرمندہ ہو، حقیقت میں شرمندہ ہو. تمہارے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا. اب تم جھوٹی کتابیں لکھو گے، نئی نسلوں کو بتلاؤ گے کہ دیکھو ہم نے قربانی دی تھی، ہمارے اکابر نے قربانی دی تھی. کیونکہ اب تک تمہارے پاس نہ کوئی تحریک، نہ کوئی کتاب، نہ تمہارے اکابر کی کوئی ایسی چیز تمہارے سامنے تھی جس پر تم فخر کرتے. اسی لیے جنگ آزادی کے موقع پر 15 اگست اور 26 جنوری کے جو مواقع آتے ہیں، ان موقع پر تمہارے مدارس اور منچ اور اجلاس سے کہیں بھی خوشی کا پیغام نہیں آتا. شرمندہ ہو، اس لیے شرمندہ ہو کہ ذکر کس کا کرو گے؟ مہاتما گاندھی کا تو نہیں کرو گے، دیش کے اور دوسرے لوگوں کا نہیں کرو گے. کیوں؟ اس لیے کہ تمہیں اپنے لوگوں کا ذکر کرنا اور اپنے لوگوں میں تمہیں کوئی ملتا نہیں ہے. علماء دیوبند کے پاس بہت بڑا مجمع، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں علماء دیوبند نے جنگ آزادی لڑی ہے، قربانیاں دی ہے. اور جس شخص نے آزادی کا تصور دیا، تصور ہی نہیں بلکہ جہاد کا فتویٰ انگریز پر لگایا، وہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے فرزند عزیز حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی، اور اسی خاندان کا چشم و چراغ حضرت شاہ ولی اللہ کا پوتا حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت ہے، جن کی کتابوں پر تمہارے سینکڑوں اعتراضات. لیکن علماء دیوبند تمہیں تھوکتے نہیں، کوڑی کے بھاؤ بھی تمہیں گنتے نہیں ہیں. لیکن اس تمہارے اس بیان پر جو کذب اور جھوٹ اور بہتان سے بھرا ہوا تھا، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ تمہیں یاد دلاؤں کہ تم اپنی اسپیچ میں، اپنی تقریر میں یہ بھی بات کہتے، اعلام الاعلام بین ہندوستان دارالسلام، کہ اس کتاب کا مصنف کون ہے. تمہیں معلوم ہوگا کہ اس کتاب کا مصنف تمہارے بابا، تمہارے مذہب کے پیشوا، تمہارے امام احمد رضا خان بریلوی، جو انگریز کی حمایت میں فتوے دے رہا تھا اور اس بات کا اعلان کر رہا تھا، کیونکہ مجدد سمجھے جاتے تھے نا، انگریز کے لیے مجدد تھے وہ. ان سے کہا کہ کوئی آپ اجتہاد کرو. انہیں اجتہاد کیا کہ جہاد لڑنے کے لیے، جنگ لڑنے کے لیے، جہاد کے لیے امیر ہونا ضروری ہے، اور وہ بھی قریشی ہونا ضروری ہے. قریشی نہیں ہے، امیر نہیں ہے، اس لیے انگریز سے جنگ نہیں لڑ سکتے اور ہندوستان کو دارالسلام قرار دیا تھا. تمہارے پیشوا اور امام احمد رضا خان بریلوی، یہ کتاب نیٹ پر بھی موجود ہے، اعلام الاعلام بین ہندوستان دارالسلام. دارالسلام تم کہہ رہے ہو، ہمارے علماء نے تو دارالحرب مانا تھا اور دارالکفر مان کر کے جنگ کا اعلان کیا تھا اور جنگ لڑی تھی اور جہاد کیا تھا انگریز کے خلاف. اور جو قربانیاں انہوں نے دی ہے، دیش کا بچہ بچہ جانتا ہے، پڑھا لکھا طبقہ جانتا ہے، حکومت کی کرسی پر بیٹھے لوگ جانتے ہیں، سابقہ حکومت، موجودہ حکومت، ہر طرح کے لوگ جانتے ہیں علماء دیوبند کی کیا قربانی ہے. خاص طور سے دارالعلوم کا قیام سب سے اول مرحلے پر جو ہوا وہ انگریز سے جنگ لڑنے کی وجہ سے ہی ہوا، اور اس کی وجہ سے اس کی بنیاد رکھی گئی تاکہ اس سے مقابلہ کرنے کے لیے یہاں سے تیاریاں کی جائے.